अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात और मैं हूं मुनीब फारूक। नाज़रीन, मेमो गेट स्कैंडल हमारे मुल्क की सियासत में तूफान की तरह बरपा है। जहां पर यह सियासत करने का और पॉइंट स्कोरिंग करने का एक नया जरिया है, वहीं पर अनफॉर्चुनेटली इसमें बड़े ही नामुनासिब तरीके से पगड़ियां भी उछाली जा रही हैं, खामखा के इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं और शायद किसी कॉन्स्पिरेसी का जिक्र भी किया जा रहा है। और ख़ासतौर पे पीपल्स पार्टी की तरफ से आपने देखा जो एक नी जर्क रिएक्शन आया बाबर अवान साहब की तरफ से, उन्होंने जिस तरह के इल्ज़ामात लगाए और पै दर पै लगाते ही चले गए, उनमें कितनी सदाकत है, कितनी वेल प्लेस्ड वो बातें हैं, उन पर भी बात होगी। इस मेमो गेट स्कैंडल को लेकर क्या अब सियासत हो रही है और क्या मियां नवाज शरीफ साहब ने भी इसे एक सियासी जरिया बना लिया है पॉइंट स्कोरिंग का, और उन्होंने एक पॉइंट स्कोर ऑलरेडी कर लिया है, इस पर भी बात होगी। मंसूर इजाज के हवाले से भी नाज़रीन बात होगी कि कितनी कॉन्ट्रडिक्शंस हैं इस शख्स की स्टेटमेंट के अंदर, पहले क्या कहता था अब क्या कह रहा है, क्या ये एक ऐसा इंसान है जिस पे एतबार भी किया जा सकता है या नहीं। इमरान खान साहब ने कल असासों का जिक्र किया अपने और डिक्लेयर किए, अब उसके अंदर भी बहुत सी इंटरेस्टिंग बातें हैं, बहुत से इंटरेस्टिंग इश्यूज़ हैं, और जिस तरह डिमांड की इमरान खान साहब ने कि जिस तरह उन्होंने बताए हैं बाकी भी बताएं, उसी तरह शहबाज शरीफ साहब ने उनका चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया है और कहा है कि हमारी पूरी फैमिली यानी कि पूरे शरीफ खानदान के डिक्लेयर्ड एसेट्स हैं हर इंडिविजुअल के, और अगर कोई साबित कर दे कि कोई ऐसा एसेट है जो कि डिक्लेयर्ड नहीं है और किसी फर्द के नाम पे है तो वो अतिया कर दिया जाएगा शौकत खानम हॉस्पिटल को। तो बड़े बड़े क्लेम्स हैं, इनके बारे में बात होगी। आज सेठी साहब से गुफ्तगू का आगाज करते हैं। सेठी साहब, क्या हालचाल है आपके? हालचाल ठीक है। तुम लगता है आज बड़े शरारती मूड में हो। मैं बिल्कुल शरारती मूड में नहीं हूँ सेठी साहब, मैं हकायक दिखाने के मूड में हूँ, हकायक बताने के मूड में हूँ। हाँ, तो फिर फेयर होना चाहिए सबके साथ। नहीं नहीं, बड़ा बिल्कुल फेयर, बिल्कुल फेयर। अच्छा सेठी साहब, मैं जरा थोड़ा शुरू करने से पहले इनिशियली मैं एक बात करूंगा कि आपको मालूम है कि जैसे ही मेमो गेट का शुरू हुआ, अब नवाज शरीफ साहब गए हैं, 1 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक ऑर्डर भी आया है जिसमें इनिशियली कहा गया कि तारिक खोसा साहब को कमीशन वो हेड होंगे और इनफैक्ट उन्हीं के ऊपर बेस करेगा वो कमीशन, वो उसको इन्वेस्टिगेट करेंगे, एविडेंस कलेक्ट करेंगे। उन्होंने माजरत कर ली है। बाबर अवान साहब ने बड़ी अजीब बात की, मैं चाहूंगा कि उसकी जरा क्लैरिटी आप दे दें। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई थी तारिक खोसा साहब से और इसके अंदर उन्होंने कोई एक ये इंप्रेशन देने की कोशिश की कि शायद कुछ साजिश हो रही है और कोई कॉन्स्पिरेसी हैच की जा रही है। आप इसकी कोई क्लैरिटी दे सकते हैं? कुछ चिड़िया चिड़िया फिरती रही है इधर उधर? यार, बाबर अवान साहब के खिलाफ बात करने से पहले 2 दफा सोच लेना चाहिए। बड़े तकड़े शेर हैं वो, और तो जरा मुझे भी ख्याल से बात करनी पड़ेगी। पहली बात तो ये है कि हकायक है, इसीलिए मैंने आपसे कहा था फेयर होना चाहिए। आज बाबर अवान साहब ने तो जिसे कहते हैं ना फायरिंग कर दी। अब हकायक क्या है? मेरा ख्याल है कि अगर आप पंजाब की हुकूमत से कुछ रिस्पांस तो आना चाहिए था, और अगर नहीं आया तो मेरा ख्याल है हकायक ये होंगे। हेड साहब, मुझे ब्रेक पे जाना पड़ा है, इस इशू को हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहिए। सेठी साहब, अब हम बात वही कर रहे थे कि क्या तारिक खोसा साहब की मुलाकात हुई, और अगर हुई आप बता रहे थे तो किस कॉन्टेक्स्ट में हुई थी? मैं ये कह रहा था कि गालबन ये जो मुलाकात थी इसका कोई ताल्लुक नहीं था सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के साथ, जो अभी आई भी नहीं थी। ये 26 तारीख को मुलाकात हुई, 1 घंटे की मुलाकात थी जिसमें दूसरे पुलिस रिफॉर्म्स के इश्यूज डिस्कस किए गए। मैं ये भी आपसे कह दूं कि अगर ऐसा ना होता तो अगर चीफ मिनिस्टर की कोई कोशिश थी कि तारिक खोसा साहब को इन्फ्लुएंस किया जाए, तो फिर जाहिर है वो बिल्कुल कोशिश एक तो थी नहीं, और अगर थी तो नाकाम हो गई, क्योंकि खोसा साहब ने, आपने देखा कितना एक रिस्पेक्टेबल और ऑनरेबल कोर्स इख्तियार किया है। उन्हें एहसास है कि ये कंट्रोवर्शियल जजमेंट्स आएंगी और कंट्रोवर्शियल मैटर है, और आगे ये एक भाई जो है उनका एक कंट्रोवर्सी में पिस गया, और अब वो ये नहीं चाहेंगे कि एक और भाई जो ऐसी किस्म की कंट्रोवर्सी में पिस जाए। ये बहुत ऑनरेबल ख़ानदान है खोसों का, ये बहुत प्रोफेशनल लोग हैं और बड़े दयानतदार लोग हैं, और मैं समझता हूँ खोसा साहब ने, तारिक खोसा ने बहुत अच्छा फैसला ये किया है कि इस दलदल में वो नहीं आए और ना ही फिसलेंगे। और दूसरी बात ख्याल कि कोई अटेम्प्ट थी
इन्फ्लुएंस किया जाए या इनको तैयार किया जाए इस किस्म की चीज़ के लिए। अगर ऐसी बात होती तो फिर सुप्रीम कोर्ट इनको सेलेक्ट ही ना करता। तो ये बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट ने इंडिपेंडेंटली ये फैसला किया है मेरे, और इंडिपेंडेंटली कन्वे किया, और इंडिपेंडेंटली तारिक खोसा साहब ने माजरत कर ली है। तो ये तो मैं अपने जहन में बिल्कुल क्लियर हूँ कि ये बाबर अवान साहब ने एक कोशिश की है प्रोपागेंडा करने की, मगर ये जायज़ नहीं है। अच्छा रेड्डी साहब, अब क्योंकि इल्ज़ामात की बात हो रही है, आगे इसी से हम लिंक करेंगे, फिर वो असासों की बात भी आ जाएगी। अब बाबर अवान साहब ने एक और बात भी की जी कि जी जो शरीफ मेडिकल सिटी है शायद उसको जी को फॉरेन फंडिंग उसकी हो रही है, कहा जी 115 मिलियन डॉलर्स आ गए हैं और 115 मिलियन और आने हैं। तो इसके बारे में क्या ये फिर अगर तो ये बात सच है तो फिर ये शहबाज शरीफ साहब को जो नारा है कि जी हम तो कशकोल हमने तोड़ दिया है, फॉरेन फंडिंग हम नहीं ले रहे, पंजाब गवर्नमेंट नहीं ले रही, फिर अगर तो खुद शरीफ मेडिकल सिटी ले रही है तो फिर बड़ा बुरी बात है। जी हाँ, मेरा ख्याल है कि इसको इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए इस पर पूरी। उसकी वजह यह है कि मेरी इतला के मुताबिक सुलेमान साहब जो हैं शहबाज शरीफ के साहिबजादे, उन्होंने ऑलरेडी ये बात कही है कि हमें एक ढेला भी नहीं किसी किस्म की हमने इमदाद ली इस मेडिकल सिटी के लिए, और ये ऑन रिकॉर्ड उन्होंने कहा है। तो अगर उन्होंने रिकॉर्ड कहा है और बाबर अवान साहब भी इल्ज़ाम ऑन रिकॉर्ड ही लगा रहे हैं, हालांकि बाबर अवान साहब ने नाम नहीं लिया किससे ये पैसे आए, इशारा किया है कि ये अमेरिका की तरफ से आए हैं, मगर ये तो 115 मिलियन की बात तो की, और ये भी कह रहे हैं कि आगे भी आ रहे हैं। तो हो सकता है कि ये जो है इसकी तो तफ्तीश बड़ी सिंपल सी हो सकती है। तुम एक फ़ोन उठाओ और यूएस एम्बेसडर को फ़ोन करो इस्लामाबाद में कि पूछो, या यूएस एड वालों को पूछो कि बयान दें ऑफिशियली उन्होंने आज तक कोई पैसे किसी एड के तहत, इमदाद के तहत मेडिकल सिटी को किए हैं कि नहीं किए। उसी और बाकी यार और भी कोई जर्नलिस्ट उठा के ये सवाल का जवाब तलब कर सकता है अमरीकनों से। तो अर्ज ये बात छुपी नहीं रहेगी, अगर पैसे आए हैं तो वो आए हैं, अगर नहीं आए तो नहीं आए। मैं ये समझता हूं कि आप एक काम करें, आप 2 टोपियां खरीद लें। अच्छा, हाँ, 2 टोपियां खूबसूरत सी खरीद लें, और कोई नमक और काली मिर्च उन पे छिड़क दें, और कांटा छुरी 2 तैयार कर लें, और दोनों हजरात को, शहबाज शरीफ साहब को भी और उधर बाबर अवान साहब को भी, हमारी तरफ से एक तोहफे के तौर पे भिजवा दें। और फिर हम इंतजार फरमाएंगे कि सच क्या है। अगर तो ये सच निकलता है कि ऐसी बात है कि उन्होंने ये पैसे लिए हैं उन सिटी के लिए किसी एनजीओ से या किसी फंड ऑर्गेनाइजेशन से, तो फिर शहबाज शरीफ साहब मेहरबानी करके वो जो हैट है, जो टोपी हम भेज रहे हैं, उसको काट के तो वो खा के साथ, तो वो कहते हैं ना अंग्रेजी का मुहावरा है कि अगर ऐसे हुआ तो आई ईट माई हैट। तो अब ये हैट्स आप दोनों भिजवा दीजिए अच्छे से, एक ब्राउन रंग का ले लें, एक ब्लू रंग का ले लें, और ये दोनों हजरात को भिजवा दीजिए। इन दोनों को एक को हैट खाना पड़ेगा। अच्छा, अरे सेठी साहब थोड़ा आगे चलते हैं, इसी से इन चीज़ों से कुछ लिंक थी, जारी बात है, इल्ज़ामात भी एक दूसरे पर लगाए गए। इमरान खान साहब ने एक नई जो चीज़ कही, और इनफैक्ट जो बात वो कहते रहे हैं कि जो असासे ज़ाहिर करने का इशू है, ये कोई पर्सनल इशू नहीं है, ये एक नेशनल इशू है, क्योंकि इसकी वजह से जितनी एवेजन होती है वो फिर करप्शन को जन्म देती है, टैक्स एवेजन होती है। तो इमरान खान साहब ने कल अपने असासे डिक्लेयर किए हैं, और उन्होंने क्या कहा है और अपने असासों के बारे में पूरा उन्होंने एक ट्रेल भी बताई है, बताने की कोशिश की है, क्लियर करने की कोशिश की है, वो भी मैं आपको सुनाना चाहूँगा। और उन्होंने बेनामी ज़मीन के हवाले से क्या कहा है कि वो क्या करेंगे, ये नाज़रीन एक क्लिप है, ज़रा देखिए। मैंने अपनी बीवी से पैसे बोरो किए 2002 में, और 2003 में मेरा फ्लैट बिका, मैंने उसको पैसे वापस किए। 2004 में मेरी डिवोर्स हुई और वो फ्लैट उसने मुझे गिफ्ट किया। 300 कनाल ज़मीन जो मैंने ली वो उसके आपके सामने है कि वो 1,45,000 कनाल पर कनाल पे ली। उसके बाद आपके सामने मेरी मियाँ चन्नू की 530 कनाल है, वो मेरे दादा की ज़मीन है। अरे सेठी साहब, ये अपनी जो प्रॉपर्टी है इसके हवाले से जो इमरान खान साहब ने बात किया, अब ये वो डॉक्यूमेंट है और जो कल उन्होंने दिया है तमाम रिपोर्टर्स को, और इसमें काफ़ी क्लैरिटी से हर चीज़ लिखी हुई है। एक बात जो यहाँ उन्होंने खुद कही है कि फिर वो मेरी वाइफ ने मुझे गिफ्ट किया जब हमारा डिवोर्स हो गई, और उन्होंने मुझे वो फ्लैट गिफ्ट किया। मेरे ख्याल में जो यहाँ रिकॉर्ड है उसके मुताबिक तो ये कि वो उस घर की बात कर रहे हैं जो इनिशियली उन्होंने जमायमा खान साहब के दिए हुए, साहिबा के दिए हुए पैसों से ख़रीदा था, और फिर जब डिवोर्स हो गई तो उन्होंने गिफ्ट कर दिया इमरान खान साहब को। जी हाँ, मुझे लगता है ऐसे है कि वो सही कह रहे हैं कि 2002 में उन्होंने ये ज़मीन ख़रीदी, पैसे नहीं थे, जमायमा खान से पैसे लिए और ज़मीन ख़रीद ली,
اور جب اپنا فلیٹ 2003 میں بیچا وہ غالباً 7 لاکھ پاؤنڈ کا بکا، وہ کوئی 8 کروڑ روپیہ بنتا تھا، 4.5 کروڑ جمائمہ خان سے لیا ہوا تھا پاؤنڈ میں، میرا خیال ہے انہوں نے شاید یہ کہا نہیں انہوں نے، پر میرا خیال یہ ہے کہ انہوں نے وہ وہیں لندن میں ہی فلیٹ بیچنے کے بعد وہ پاؤنڈز جمائمہ کو واپس کر دیے ہوں گے، اور جتنے باقی پیسے رہ گئے ہوں گے، کیونکہ خود کہتے ہیں کہ انہوں نے باقی پیسے کہ وہ فلیٹ کے جو پروسیڈز تھی وہ پاکستان لیگل چینلز کے ذریعے ٹرانسفر کر دی، تو ہو سکتا ہے کہ آدھے پیسے وہاں جمائمہ کو وہیں پاؤنڈز میں دے دیے ہوں، باقی پیسے یہاں آ گئے ہوں۔ اب زمین کا مسئلہ یہ رہا کہ زمین تو جمائمہ کے نام پہ تھی، انہوں نے ان کو گفٹ کر دی، گفٹ اس لیے کی پیسے ان کو وصول ہو گئے تھے، جو ادھار تھا وہ بھی انفارمل قسم کا ادھار تھا، اور تو انفارملی انہوں نے گفٹ کر دی۔ گفٹ اس لیے بھی میرا خیال ہے مناسب تھا کیونکہ اگر گفٹ نہ کرتے تو انہیں پھر خریدنی پڑتی جمائمہ سے، اور پھر جمائمہ کو وہ پیسے ٹرانسفر کرنے پڑتے باہر، تو کمپلیکیشنز ہو سکتی تھی۔ دوسری بات ظاہر ہے کہ اگر یہ خریدتے ان سے تو پھر اس کے اوپر کچھ چھوٹے موٹے ٹیکسز بھی دینے پڑتے تھے، وہ جو لوکل پراپرٹی ٹیکس وغیرہ ہوتا ہے، تو کیونکہ یہ اندرونی ایک فیملی معاملہ تھا تو انہوں نے اس طریقے سے کر لیا۔ میں سمجھتا ہوں اس میں کوئی گڑبڑ نہیں ہے، ٹیکنیکلی کچھ چھوٹی موٹی چیزیں ادھر ادھر ہو سکتی ہیں، مگر میرے لحاظ سے جو بات عمران خان کہہ رہے ہیں یہ صحیح کہہ رہے ہیں۔ اچھا سیٹھی صاحب، ایک اور بات، کل وہ ان کی پارٹی کے سینئر وائس چیئرمین ہیں جناب مختوم شاہ محمود قریشی صاحب، وہ 60 بیٹھے ہوئے تھے ان کے، اور آلدو اس جو ان کی پریس ریلیز تھی اس کے اندر بھی آیا ہے، اخبار میں بھی رپورٹ ہوا ہے کہ جلدی جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبرز ہیں وہ بھی اپنے اثاثے شو کریں گے، تو شاہ محمود قریشی صاحب جب شو کریں گے تو وہ بھی ٹھیک ٹھاک، مطلب ماشاءاللہ کافی اچھی ان کی ہولڈنگ ہے، تو کافی چیزیں وہ وہاں پر بھی سامنے آئیں گی، اور میرے خیال میں بہت سے سوالات پھر شاہ محمود قریشی صاحب سے بھی کیے جائیں گے۔ جی ہاں، میرا خیال ہے وہاں بھی آپ کو ایک ایسی ایریا ہے جو گرے ایریا ہے، باقی تو سارے ان کے صاف ایریاز ہیں، جتنی زمین ہے یہ ہے وہ ہے، مگر دو باتیں ہیں یہاں، بہت سی یہ جو بڑے فیوڈل لینڈ لارڈز اور اس قسم کے لوگ ہوتے ہیں وہ بہت سی زمین جو ہے وہ بے نامی رکھتے ہیں، اپنی زمین جو ہے اپنے نام پہ نہیں ہوتی، کیونکہ قانون کے مطابق ایک حد سے زیادہ وہ زمین اپنے نام پہ رکھ نہیں سکتے، نہیں تو وہ لنڈن لینڈ ریفارم ایکٹ آ جاتی۔ تو لوگ یہ کرتے کیا ہیں کہ یہ اپنے مزاروں کے نام یا دوسرے لوگوں کے نام جن کے نام نہیں ہوتی وہ لکھ کے ان کے نام پہ کرا دیتے ہیں، مگر پرائیویٹلی ان سے ایک انڈیٹڈ سیل ڈیڈ بھی کروا لیتے ہیں، تاکہ کل کو اگر وہ کوئی گڑبڑ کرے تو یہ ڈیٹ لگا کے شو کریں کہ انہوں نے خرید لیے، ان سے واپس خرید لیے یا ان سے خرید لیے اور پیسے پہلے ہی دے دیے تھے۔ تو اس قسم کے تو بے نامی اور اس قسم کی بہت سی چیزیں دیہاتوں میں چلتی ہیں۔ اب عرض یہ ایک تو یہ پورا ایک ایریا ہے، اس کو کیسے انویسٹیگیٹ کیا جائے؟ کیا شاہ محمود صاحب بھی یہ کہیں گے کہ میری کوئی بے نامی زمین نہیں ہے اور آج کی ڈیٹ سے یا اس سے 5 دن پہلے کی ڈیٹ سے میرے پاس کچھ نہیں تھا، تاکہ کل کو اگر کچھ ہو تو یہ کلیئر ہو جائے بات کہ یہ انہوں نے کہہ دیا تھا کہ میری کوئی بے نامی زمین نہیں ہے، کسی اور کے نہیں کرائی ہوئی اور ان سے پھر میں بعد میں خرید لوں گا، اس قسم کی بات کلیئر ہونی چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ پتہ ہے آپ کو یہ کتنے بڑے وہ آپ کے ان کے مرید کتنے ہیں آپ کو تو پتہ ہی ہے۔ اب یہ بھی ایک کلچرل چیز ہے کہ مرید جو ہیں وہ پیسے ویسے بھی دیتے ہیں، گفٹس بھی دیتے ہیں، چڑھاوے چڑھاتے ہیں، جی بالکل سارا کچھ کرتے ہیں، اور یہ جو عرس ہوتے ہیں اس میں بھی بہت سے پیسے کلیکٹ ہوتے ہیں اور جو کہ گدی نشین کو ملتے ہیں، اب اس کا بھی کوئی حساب نہیں ہوتا، تو وہ بہت چھوٹے پیمانے پہ نہیں ہوتی، کیونکہ قریشی صاحب سب سے بڑے پیر ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک ایسا گرے ایریا ہے جہاں کچھ کلیئرٹی اگر قریشی صاحب دے دیں تو اچھی ہوگی، کیونکہ ان کے بارے میں آج تک تو اچھے ہی خیال لوگ رکھتے ہیں، مگر یہ جو سارا اب کھاتا ہے کھل گیا ہے تو اس میں جتنی کلیئرٹی ہو اتنا بہتر ہے، اگر اس میں کچھ چھپانے کی کوشش کی تو یہ آج نہیں کل گلے پڑ سکتی ہے، تو میں چاہوں گا کہ قریشی صاحب بھی اب ساری باتیں جو ہیں یہ صاف شفاف کر کے نکال دیں، بیکاز میڈیا جو ہے وہ کہیں نہ کہیں پہنچ جائے گا کسی نہ کسی دن اور پھر یہ شرمندگی کا باعث نہ بنے۔ اچھا سیٹھی صاحب، یہ عمران خان صاحب نے کیا کہا کہ اگر کوئی بے نامی زمین ہو، اس کے بارے میں یہ ذرا ناظرین ایک کلپ ہے، یہ دیکھ لیجیے۔ میں اب چیلنج کرتا ہوں ساری پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈر، نواز شریف، آصف زرداری، یوسف رضا، جتنے بھی ہیں، ان سب کو میں چیلنج کرتا ہوں کہ میری طرح آپ میڈیا کے سامنے اپنے اثاثے دیں، اور میں یہ کہتا ہوں کہ اگر میرا کوئی بے نامی میرے نام پہ پکڑی گئی جو میں نے اپنے نام پہ نہیں رکھا، میں پالیٹکس چھوڑ دوں۔ ارے سیٹھی صاحب، آپ نے عمران خان صاحب کا کلیم بھی سن لیا، ان کا جو انہوں نے للکارا ہے وہ للکار بھی آپ نے سن لی ہے۔ ایک تو یہ بے نامی زمین کے حوالے سے جو انہوں نے کہا، اس کے اوپر ذرا تھوڑا میں چاہوں گا کہ آپ روشنی ڈالیں، جو انہوں نے بات کی ہے کہ اگر کوئی نکل آئی تو میں فارغ ہو جاؤں گا سیاست سے۔ یار دیکھو منیب، بات یہ ہے کہ یہ بے نامی چیزیں جو ہے نا
یہ بڑی مشکل ہوتی ہیں پروو کرنی. آپ نے دیکھا ابھی ایک حال ہی میں ایک NILC والی وہ کتنی بے نامی چیزیں چل رہی تھیں, آ رہی تھیں, جا رہی تھیں, اور کتنا مشکل ہوتا ہے اس کو پروو کرنا اینڈ سو آن. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ یہ سارے سیاستدان کہتے ہیں, کوئی کہتا ہے اگر ایسے آپ نے پروو کر دیا تو میں سیاست چھوڑ دوں گا, کوئی کہتا ہے کہ آپ نے ایسے پروو کر دیا تو میں یہ نہیں کروں گا. یہ کرتے ورتے کوئی نہیں ہے, یہ ساری باتیں ہوتی ہیں کیونکہ جب بھی کوئی اس قسم کے الزام لگتے ہیں تو یہ کنٹیسٹ کرتے ہیں اور نہیں مانتے ہیں. تو اس لیے یہ فضول بات ہے کہ جی اگر ایسا ہو گیا تو یہ نہیں ہوا. مگر جنرلی اسپیکنگ ہمیں یقین کرنا چاہیے کہ عمران خان صاحب کے بارے میں یہ بہت سی باتیں اور ہیں کہ سیاسی طور پہ نادان ہیں اور بات نہیں سنتے, آٹوکریٹک ہیں, یہ ساری چیزیں چلتی رہیں گی. مگر یہ کہنا کہ یہ سوچے سمجھے کسی قسم کی انہوں نے بڑے پیمانے پہ کوئی کرپشن کی ہے, یار چھوٹے موٹے رولز وغیرہ تو ہر بندہ ہی بینڈ کرتا رہتا ہے, اور نہ ہی اس کے اوپر اہمیت اس کی ہونی چاہیے. ہم سب انسان ہیں, غلطیاں ہو جاتی ہیں. مگر میرا نہیں خیال کہ عمران صاحب کے اوپر آپ کوئی اس قسم کا کوئی الزام لگا سکیں گے کہ انہوں نے کوئی پیسے لے کے ایمبیزلمنٹ کی ہو یا کوئی بہت بڑی کرپشن کی ہو. ایسی کوئی بات نہیں ہے. اچھا سیٹھی صاحب, آپ کو اس سے کیا لگتا ہے کہ یہ جو ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ آج شریف فیملی نے کہا جی کہ اگر کوئی ثابت کر دے کسی بھی جگہ کے جی ہماری کوئی کسی انڈیویجول کی کوئی ایسی پراپرٹی ہے جو اس کے نام پہ ہے لیکن ڈکلیئرڈ نہیں ہے ایسٹس کے اندر, تو وہ پراپرٹی عطیہ دے دی جائے گی شوکت خانم ہاسپٹل کو. تو بڑا آپ کیا کہیں گے پھر کلیم ایکسیپٹ کر لیا انہوں نے, چیلنج ایکسیپٹ کر لیا؟ چیلنج ایکسیپٹ کر لیا ہے. اب وہ میڈیا پہ ہے یا عمران خان صاحب خود انویسٹیگیٹ کریں اور بتائیں کیا ہے کیا نہیں ہے. مگر میرا نہیں خیال یہ بات آگے جائے گی یہاں سے. دونوں نے اپنی طرف سے چیلنجز تھرو کر دیے. میرا نہیں خیال ایک دوسرے کے بارے میں کوئی پروف بھی کچھ کر سکیں گے کہ نہیں. تو اس بات کو اب یہ میرا خیال بات آگے نہیں جائے گی زیادہ. البتہ یہ بات ضرور چلے گی کہ کس کے پیسے باہر ہیں, وہ پیسے کیسے آئے باہر, کیسے وہ پیسے بنے, اور اب وہ کہاں ہیں, سوئٹزرلینڈ میں ہیں, یہاں ہیں, وہاں ہیں. یہ بات جو ہے نا یہ ضرور چلے گی, کیونکہ یہ بات صرف پاکستان میں نہیں, یہ انڈیا میں بھی یہ بات چل رہی ہے. ایک ابھی حال ہی میں رپورٹ آئی تھی, وہ کہہ رہے تھے کہ سب سے زیادہ پیسہ کسی ایک ملک میں سے نکل کے کسی اور ملک میں, سوئٹزرلینڈ کی بات ہو رہی تھی, اس میں انڈیا نمبر 1 پہ ہے. کہتے ہیں کہ 1500 ارب ڈالر کے قریب ہندوستان کے بزنس مین نے پیسے سوئٹزرلینڈ میں اور باہر رکھے ہوئے. انڈیا نمبر 1 پہ آ رہا ہے. اور جو نمبر 2 پہ کنٹری تھی وہ یاد نہیں آ رہی کون سی کنٹری تھی, مگر وہ بالکل ہاف 800 700 800 تھی. میرا خیال ہے کوئی لیٹن امریکن کنٹری تھی. تو پاکستان کا تو وہ کسی کھاتے میں نہیں ہے. میں وہ فگر کوئی کہتا ہے 5 بلین, کوئی کہتا ہے 10 بلین, اس سے زیادہ کوئی فگرز نہیں آ رہے ہیں. مگر ابھی حال ہی میں آپ نے بھی سنا ہوگا کہ وہ جو اسانگے صاحب ہیں وکی لیکس والے, انہوں نے آج دھمکی دی ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ 1 سال انتظار کیجئے, ہم آپ کو پاکستان اور انڈیا کے سارے جو فارن اکاؤنٹ ہولڈرز ہیں جنہوں میں پیسے رکھے ہوئے ہیں ان کے بھی سارے ڈیٹیلز وکی لیکس کے اوپر لیک کر دیں گے. اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ انفارمیشن ان کے پاس 1 سال قبل ان کو ملی تھی, تو اس کے بعد تو شاید نہ ملی ہو کیونکہ دروازے بند ہو گئے ہوں گے انفارمیشن کے, مگر اور یہ انفارمیشن بھی ان کے پاس ہے. تو یہ انفارمیشن میرا خیال ہے اب آپ کو اگلے سال دیں گے تو پتہ چل جائے گا کس کے کتنے پیسے کہاں پڑے ہوئے ہیں. اچھا سیٹھی صاحب, یہاں ایک بریک لے لیتے ہیں. ناظرین, جب بریک سے واپس آئیں گے ہم تو آپ کو بتائیں گے کہ منصور اعجاز کے جتنے بھی بیانات ہیں ان میں کانٹرڈکشنز کتنی ہیں, حقیقت کس میں ہے, سچائی کس میں ہے, اور کیا میمو گیٹ اب ایک سیاست کا ذریعہ بھی ہے. پھر بات ہوگی بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا.